नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम, उसकी तौफ़ीक़, उसके एहसान और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े से हम एक और नशिस्त में आपके साथ मौजूद हैं। अल्लाह ताला हमें हक़ कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। पिछली दो नशिस्तों में हमने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़जीलतों को बयान किया है, उनके कारनामों को बयान किया है। उनको अव्वलियात नसीब हुई, यानी ऐसे काम जो उनके अलावा किसी और को करना नसीब नहीं हुए, उन अव्वलियात का हमने ज़िक्र किया है। आज हम मज़ीद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल और उनके कारनामों के ऊपर रोशनी डालेंगे। आपके बेशुमार इज्तिहादी कारनामे हैं, आपकी बेशुमार खिदमात हैं। जब आप तीसरे खलीफा बने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद, तो उस वक्त जो है आप तकरीबन 12 साल खलीफा रहे हैं। तो इन 12 सालों के अंदर आपने एशिया में और बर्र आज़म अफ़्रीक़ा के अंदर बेशुमार फतूहात की और बहुत सारे इलाक़े, बहुत सारे ममालिक फ़तह होकर इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बने। और आपका ये भी एज़ाज़ है कि सबसे पहले इस्लामी सल्तनत का बहरी बेड़ा वो आपके दौरे खिलाफत के अंदर बना, यानी जो बहरी फ़ौज होती है, समंदर की फ़ौज होती है, बाज़ंतीनी जो फ़ौज है उसका मुकाबला करने के लिए हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में सबसे पहले बहरी फ़ौज, समंदरी फ़ौज का क़याम अमल में आया। फिर आपका शुमार हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहद नबवी और अहद सहाबा के मुमताज़ फ़ुक़हा में होता है। तो अल्लाह ताला ने आपको, चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में रहे और सारी ज़िंदगी हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत गुजारी में गुजारी और हाफिज़ क़ुरान थे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बड़ा तबाहुर इल्मी अता फ़रमाया था, बड़ी सक़ाहत और फ़क़ाहत अता फ़रमाई थी, तफ़क़्क़ुह फ़िद्दीन अता फ़रमाया था। और आपके जो फतावा हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, और यानी कि सहाबा ने उनको लिया और उनके बाद ताबईन ने, तब ताबईन ने, अहनाफ ने उनके फतावा को जो है लिया और उस पर अमल किया। जिस तरह मैंने कहा कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हाफिज़ क़ुरान भी थे और कातिबे वही भी थे। वो लोग जिन्हें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक लिखने पर मामूर किया था, उन्हें कातिबे वही कहा जाता है, कातिबीन वही, यानी कि वही को लिखने वाले। तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कातिबे वही भी थे, और आपने अपना पूरा मुसफ़ उस्मानी जो है वो तैयार किया, और अहद नबवी के अंदर ही हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान पाक को जमा कर लिया था। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये भी एज़ाज़ हासिल है कि आप कुरान पाक को समझने वाले थे, और कुरान पाक के शान नुज़ूल और उसके जो हकीकी माना और मफ़ाहीम थे, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे वाकिफ़ थे। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये एज़ाज़ अता फ़रमाया कि आपके दौर में चूँकि इस्लामी सल्तनत की जो सरहदें थीं वो बहुत ज़्यादा फैल गई थीं, और जो कुरान था वो जो अरब के मुख्तलिफ़ लहजे थे उनके अंदर जो है वो जमा किया गया था, 7 लहजे थे उनके अंदर जमा किया गया था। लेकिन जब इस्लाम जो है अजम के अंदर आया और जो वहाँ पर लोग नए नए मुसलमान हुए थे, उनके लिए ये बड़ा मसला था कि वो इन लहजों के अंदर फ़र्क नहीं कर सकते थे, और उसकी वजह से उनके दरमियान इख्तिलाफ़ात रूनुमा होना शुरू हो गए। और ये बात जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पहुँची, तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस नुस्खे को जो हज़रत हफ्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास मौजूद था, जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तैयार करवाया और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दिया। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी शहादत के वक्त वो नुस्खा अपनी बेटी उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सपुर्द कर दिया। आपने उस नुस्खे को मंगवाया और उसकी 7 कॉपीज़ जो हैं वो तैयार की, और तमाम बलादर इस्लामिया के अंदर उसको भिजवा दिया गया ताकि मज़ीद उसकी नक़ूल जो है करके लोगों में तक़सीम की जाएँ। और उसके अलावा जितने बाकी नुस्खे थे जो अरब के मुख्तलिफ़ लहजों पर थे, आपने उनको तलब करवा दिया, और तमाम उम्मत को और तमाम इस्लामी मुल्कों को एक के लहजे पर, जो कुरैश का लहजा था, जो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले का लहजा था, उसके ऊपर आपने जो है जमा
کروایا، اور یہ آپ کا ایک بہت بڑا احسان ہے امت کے اوپر۔ آج ہم جو قرآن پاک پڑھتے ہیں یہ وہی قرآن ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس کی ترویج کی اور جس کو جو ہے رائج فرمایا۔ پھر جو ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرآن پاک سے محبت کا اندازہ جو ہے آپ اس بات سے لگائیے کہ آپ نے لوگوں کو یہ بات کہی کہ ان وجدتم فی کتاب اللہ ان تدعوا رجلی فی القید فدعوها، کہ اگر تم قرآن پاک میں اللہ کی کتاب میں یہ پاؤ کہ میرا پاؤں جو ہے وہ قید میں ہو تو تم ایسا کر گزرنا۔ یعنی معنی یہ تھا کہ اگر تم کوئی بھی چیز جو ہے قرآن پاک کے اندر پاؤ اور میرا عمل اس کے جو ہے خلاف ہو تو تم اس کام کو کرنا جو اللہ کی مشیت ہے، جو اس کی رضا ہے، جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دیا ہے۔ تو دیکھیں صحابہ کرام کا قرآن پاک سے کیسا تعلق تھا کہ جو قرآن میں اللہ نے کہا ہے وہ حکم فائق ہے، وہ حکم جو ہے اعلیٰ ہے، اور ہم جو کام کرتے ہیں، ہم جو کہتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر ہمارا عمل قرآن و سنت کے مطابق ہو، یہی بات جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی، یہی بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبے میں کہی کہ جب تک ہم تمہیں سیدھے راستے پر لے کر چلیں، تم ہماری بیعت میں رہنا، ہماری اطاعت کرنا، ہماری فرما برداری کرنا، ہمارا حکم ماننا، لیکن جب ہم تمہیں سیدھے راستے سے کسی اور راستے پر لے جانے کی کوشش کریں تو ہماری بیعت تم پر لازم نہیں ہے، واجب نہیں ہے۔ تو حکمرانوں کی جو اولو الامر ہوتے ہیں ان کی اطاعت مشروط ہے قرآن و سنت کے ساتھ، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے ساتھ۔ ہمارے حکمران جب ہمیں دین کے راستے پر لے کر چلیں، سیدھے راستے پر لے کر چلیں، ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم ان کی اطاعت کریں، لیکن ہر کام کے اندر اطاعت کرنا، ہر کام کے اندر جو ہے ان کا ساتھ دینا، یہ درست نہیں ہے۔ تو انسان کو اپنی عقل، اپنا شعور، اپنی آنکھیں، اپنی سمجھ بوجھ، اس کو جو ہے کھلا رکھنا چاہیے، اور کسی قائد کے پیچھے جو ہے اتنا ہمیں اندھا نہیں ہو جانا چاہیے، اس کی محبت میں اتنا اندھا نہیں ہو جانا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات، قرآن، دین، شریعت، یہ سب پس پش چلے جائیں اور ہم اس قائد کی، اس لیڈر کی محبت کے اندر وہ کام کرنے لگیں جس کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے نہیں دیا ہے۔ تو یہ جو ہے یعنی کہ محبت تھی۔ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو ولیات ہیں ان میں ایک چیز یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے لوگوں کے اندر جاگیریں تقسیم کی، یعنی جو سرکاری زمینیں تھیں تاکہ لوگ اس کو کاشت کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں، اور لوگوں کے لیے سرکاری چراگاہ جو ہے وہ قائم کی جہاں پر جانور چارہ جو ہے چرا کرتے تھے۔ پھر آپ نے نماز میں جھکتے ہوئے آہستہ آواز میں تکبیر کہنا شروع کی، یہ بھی جو ہے آپ کی سنت ہے۔ پھر جمعے کے دن پہلی اذان، یعنی پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک ہی اذان ہوتی تھی، اب یہ جو دوسری اذان ہم دیتے ہیں یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس کا جو ہے رواج ہوا۔ لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، کہ تم پر میری اور میرے جو خلفاء ہوں گے میرے بعد، جنہیں خلفاء راشدین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کی سنت پر عمل کرنا تمہارے لیے لازم ہے۔ پھر آپ نے مؤذن کی، جو مسجد میں اذان دیتا ہے، اس کی تنخواہ مقرر کی۔ پھر آپ وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے زکوٰۃ نکالنے کی ذمہ داری پہلے گورنمنٹ کی تھی، لیکن پھر آپ نے جو ہے لوگوں پر شخصی ذمہ داری لگا دی کہ ہر شخص جو ہے دیکھے کہ اس کے پاس کتنا مال ہے اور کتنی زکوٰۃ اس کے اوپر بنتی ہے، اسی حساب سے ہر شخص خود اپنی زکوٰۃ جو ہے وہ نکالے۔ اور پھر سب سے پہلے آپ نے پولیس کا محکمہ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قائم ہوا، آپ نے سب سے پہلے جو ہے پولیس آفیسر جو ہے وہ مقرر کیے، جو پولیس کے اوپر تھے، جو ان کے اوپر جو نگرانی رکھتے تھے۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے اسلام کو فائدہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مشاہیر کی عزت و احترام کرنے اور ان کو اچھے الفاظ میں یاد رکھنے اور ان کی دل سے عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالیاں مت دو، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کرو۔ یہ بہت اونچے مقام پر فائز لوگ ہیں، ہمیں ان کا ہمیشہ ادب اور احترام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت رکھنے والے ہر شخص کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔